इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। कसरत से दुरूद पढ़ना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा के दिन और जुमे की रात को कसरत से मुझ पर दुरूद पढ़ा करो। बस जो आदमी मुझ पर एक दफा दुरूद भेजेगा, अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल करेगा। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद। ईसा अलैहि सलाम ने कहा, बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब दी, मुझे नबी बनाया, मुझे बाबरकत बनाया जहाँ कहीं भी मैं हूँ, और मुझे नमाज और जकात की वसीयत की जब तक मैं जिंदा रहूँ। तो इससे ये पता चलता है कि जिंदगी के आखिरी दम तक, यानी जब तक इंसान को होश है, बेहोशी हो जाए मौत की तो और बात है, लेकिन जब तक होश है उसको नमाज पढ़ना जरूरी है। फिर इसी तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने और अपने औलाद की, अपने बच्चों की नमाज की फिक्र करते हैं और कहते हैं, रब जालनी मुकीम सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना फिर ली वली वालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। ऐ मेरे रब, मुझे नमाज कायम करने वाला बना, मेरी औलाद में से भी। ऐ हमारे रब, मेरी दुआ कबूल फरमा। औलाद की फिक्र इसलिए होनी चाहिए कि अगर बच्चे नमाज के पाबंद हो जाए तो उसके अलावा अगर वो हमारे लिए स्पेशल दुआ नहीं भी करते तो भी हमें वो दुआएं मिलती रहेगी, क्योंकि हर नमाज के आखिर में इंसान रब्बी जालनी पढ़ता है, और जब रब्बी जालनी पढ़ ली तो गोया हर नमाज में माँ बाप को याद कर लिए, चाहे जिंदा है चाहे फौत हो चुके, रब्बना फिर ली वाले वाले जाइए। तो औलाद जो है वो इंसान के लिए सदका जारी होती है। तो सबसे पहली चीज जो हदीस में आई है, वलदुन सालिहुन यदु लहू, वो औलाद सदका जारी है जो माँ बाप के लिए दुआएं करती। तो दुआ जो है वो अक्सर बच्चे मसरूफ होते हैं अपने कामों में, अपनी जिंदगी में एक के बाद एक चैलेंज उनके लिए भी होता है, तो इंसान उनको बर्डन नहीं कर सकता कि तुम मेरे लिए ये दुआ करना, ये ऐसा करना है वैसा। लेकिन अगर वो नमाज के पाबंद हो गए हैं तो इंशाल्लाह वो साथ साथ दिन में 5 दफा तो दुआएं मिलती ही रहेगी। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि हम सब खुद रोल मॉडल बने, क्योंकि जब हम बच्चों को कह देते हैं और खुद नहीं करते तो फिर वो हमारे कॉल और अमल में कंट्रडिक्शन होती है, तजाद होता है, तो उसमें फिर बच्चे जो है वो नहीं सुनते। फिर इसी तरह ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एग्जाम्पल हमारे सामने है कि उन्होंने बच्चों की दुनिया से ज्यादा उनकी आखिरत की फिक्र की, यानी उन्होंने जब अल्लाह ताला से दुआएं की तो उन दुआओं में पहले जो दुआ मांगी वो उनकी नमाज की थी, और जो आखिर में दुआ मांगी वो दुनिया के खाने पीने की थी। सूरत इब्राहिम आयत नंबर 37 में आता है, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रअइन इंदा बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुकीमु स्सलाता फजअल अफ़इदतन मिनन नासि तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनत थमराति लअल्लहुम यशकुरून। ऐ हमारे रब, बेशक मैंने अपनी औलाद को इस वादी में ला बसाया है, यानी मक्का की ऐसी जगह पर जहाँ कुछ भी नहीं उगता, जो किसी खेती वाली नहीं, तेरे हुर्मत वाले घर के पास, ऐ हमारे रब, ताकि वो नमाज खाए। मैं इनको सब जगह से छुड़ा के यहाँ इसलिए लाया हूँ ताकि ये नमाज कायम करे। गोया मक्का का आबाद होना अल्लाह की इबादत के लिए था, और अल्लाह की इबादत में भी सबसे पहले फिर नमाज का क़याम। सो कुछ लोगों के दिल ऐसे कर दे कि इनकी तरफ मायल नहीं, यानी इनका यहाँ कोई और दुनियावी सहारा नहीं, तो लोगों के दिलों में इनकी मोहब्बत डाल दे ताकि वो यहाँ आते रहे पलट पलट कर, और इस तरह ये घर और ये जगह आबाद रहे, और इन्हें फलों से रिस्क अता कर ताकि वो शुक्र। इंसान की तीन बड़ी नीड्स होती है, एक उसकी स्पिरिचुअल नीड होती है, एक उसकी इमोशनल नीड होती है, एक उसकी फिजिकल नीड होती है। अब आप देखें कि कुरान की रोशनी में तीनों की सीक्वेंस क्या है। सबसे पहली नीड जो है वो इंसान की स्पिरिचुअल नीड है, कि इंसान अपनी नमाज अपनी इबादत जो है उसका पाबंदी करने वाला। दूसरी चीज है इंसान की इमोशनल नीड्स, और वो है मोहब्बत, केयर, लव, रिस्पेक्ट। इंसान घर में माँ और बच्चों के दरमियान या बहन भाइयों के दरमियान जब इस रिलेशनशिप में होता है तो उसमें अगर एक दूसरे की केयर हो, मोहब्बत हो, आपस का प्यार हो, एक दूसरे के साथ अच्छा बन रहा हो, तो इससे बड़ी कोई चीज नहीं चाहिए। इसी तरह नेबर्स के साथ, इसी तरह उसके कुलीग्स हैं, कहीं पर भी काम करते हैं, दोस्त अहबाब हैं, ब्लड रिलेशन हैं, तो अगर एक दूसरे के लिए मोहब्बत है तो जिंदगी में इससे बड़ी फिर खुशी की बात नहीं होती। और फिर तीसरी चीज ये कि खाना पीना, क्योंकि जब इंसान को मोहब्बत मिल जाती है तो फिर खाने पीने का भी होश नहीं होता इंसान, वो इतनी उसकी जरूरत नहीं होती। आपने देखा होगा जो लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं या तो कुछ भी नहीं खाते या फिर बहुत ज्यादा खाना शुरू कर देते हैं, तो वो दूसरी चीजों की कमी खाने से पूरी करते रहते हैं। तो इसलिए यहाँ पर जो खासतौर पर बताई गई बात वो ये कि या रब, मैं इस मस्जिद के पास इसलिए बच्चों को लाया हूँ ताकि वो नमाज पढ़े। आज हम मुस्लिम्स का हाल ही हो गया कि मस्जिद से दूर कर लेते हैं ताकि वो मस्जिद का शोर ना हो। ठीक है, जो मस्जिदों में बाज़ोकात जरूरत से ज्यादा एक्टिविटी होती है, लेकिन इसके बावजूद
انسان کوشش یہ کرے کہ ایسی جگہ پر گھر ہو کہ جہاں پر مسلم کمیونٹی ساتھ ہو یا پھر نمازوں کا انتظام ہو تاکہ بچوں کے لیے دور جانے میں سستی نہ ہو، کوتاہی نہ ہو۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام فکر کر کے گئے تو ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام بھی اپنے بچوں کی نمازی کی فکر کرتے ہوئے گئے۔ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَّبِيًّا وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِندَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا۔ اس کتاب میں اسماعیل کا قصہ بیان کرے، وہ وعدے کے سچے اور رسول نبی تھے، وہ اپنے گھر والوں کو نماز اور زکات کا حکم دیتے اور اپنے رب کے نزدیک پسندیدہ انسان، یعنی اللہ کا پسندیدہ بننے کے لیے ضروری ہے کہ انسان خود نیک عمل کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو بھی اس راستے پر لگائے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی جو پہچان قرآن مجید میں بتائی گئی وہ بھی یہی ہے، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول، اور وہ لوگ جو اس کے ساتھ ہیں کافروں پر بہت سخت، آپس میں نہایت رحم دل ہیں، تم انہیں اس حال میں دیکھو گے کہ رکوع کرنے والے ہیں، سجدے کرنے والے، یعنی صحابہ کو تم دیکھو گے کہ کون ہے، ان کی نمازوں سے تم انہیں پہچانو گے۔ اور آج آپ دیکھیں کہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس کی پہچان بھی نماز رہی، اور پھر اپنے رب کا فضل اور اس کی رضا ڈھونڈتے ہیں، کثرت سجدے کی وجہ سے ان کی پیشانیوں پر نشان موجود ہے، اور یہی ان کی صفت تورات میں بیان ہوئی ہے کہ وہ اللہ کے عبادت گزار بندے۔ انہوں نے شادیاں بھی کی، انہوں نے بزنس بھی کیا، انہوں نے زراعت بھی کی، انہوں نے سفر بھی کیے، سب کام کیے، لیکن اللہ کی عبادت نہیں چھوڑی۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیت جو تھی وہ نمازی کے بارے میں تھی کہ نماز کی حفاظت، نماز کی حفاظت، اور اپنے غلاموں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہو، اور اس کے بعد آپ نے بات نہیں، یعنی آخری جو تعلیم تھی وہ نمازی کی تعلیم۔ آخری الفاظ کے بارے میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، نماز نماز، اور تمہارا اپنے غلاموں کے ساتھ حسن سلوک، اور اس کے بعد آپ کا سینہ مبارک کھڑکھڑانے لگا اور آپ کی زبان رک گئی، یعنی اس کے بعد آپ نے پھر کوئی بات نہیں فرمائی۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس قدر ہماری نمازوں کی فکر تھی کہ ہم اس کے بغیر رہ جائیں، کیونکہ قیامت کے دن بھی سب سے پہلا سوال جو کیا جائے گا وہ نمازی کے بارے میں کیا جائے گا، اور عبادتوں میں بھی جو پہلا حکم دیا گیا ہے اکثر جہاں زکوٰۃ اور نماز کا ذکر اکٹھا آتا ہے، ہمیشہ پہلے نمازی کا ذکر آتا ہے، تقریباً 700 بار قرآن مجید میں نماز کا ذکر آتا ہے۔ پھر اسی طرح اسلام کا دوسرا بڑا رکن ہے توحید کے بعد، یعنی بنی الاسلام علی خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ و اقامت الصلاۃ، یہ 5 چیزوں پر اسلام کی بنیاد ہے، جس میں سب سے پہلے لا الہ الا اللہ یعنی اس کی گواہی، اور پھر نماز کی اقامت، پھر اس کو اسلام کا ستون قرار دیا گیا، پھر بنیادی تعلیم میں سے، پھر یہ ہے کہ باقی احکام زمین پہ اترے، یہ حکم آسمان میں بلا کر دیا گیا، یعنی اس سے اس کی ویلیو کا بھی پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے اور وہاں پر بلا کر آپ کو نمازوں کی تلقین کی گئی۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ روزانہ 2 بار بندوں کی نمازوں کی خبر لیتے ہیں، یعنی صبح کو فرشتے اور شام کے جب جاتے ہیں تو ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے کس حال میں میرے بندوں کو پایا، وہ کہتے ہیں کہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں، اور پھر حدیث میں بھی آتا ہے کہ لوگوں کو 2 نمازوں کے ثواب کا پتہ چل جائے تو وہ زمین پر کرال کرتے ہوئے مسجد میں آئے، اور وہ ہیں فجر اور عشاء، اور پھر ہر نماز کے وقت ایک فرشتہ اعلان کرتا ہے کہ لوگوں اٹھو، آگ کو بجھاؤ جو تم نے اپنے نفسوں کے لیے جلائی، یعنی اپنے گناہ کر کے غلطیاں کر کے تم نے اپنی آگ بھڑکا لی، اب اٹھو اور اس آگ کو بجھا لو۔ پھر یہ ہے کہ باقی سارے اعمال بھی انسان کے اسی وقت ٹھیک ہوتے ہیں جب نماز ٹھیک ہو جائے، اور قبر میں بھی بندے کی حسرت سب سے زیادہ کیا ہوگی کہ کاش میں 2 رکعت نماز پڑھ سکوں۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک قبر کے پاس سے گزرے تو اس میں حال میں ہی میت کو دفن کیا گیا تھا، نئی نئی قبر تھی، آپ نے فرمایا 2 رکعتیں ہلکی سی ہوتی ہیں اور تم لوگ ان کو حقیر بھی سمجھتے ہو اور زائد بھی سمجھتے ہو، ایکسٹرا سمجھتے ہو، یعنی بوجھ بھی سمجھتے ہو اپنے لیے، لیکن وہ 2 رکعتیں اگر یہ قبر والا اپنے عمل میں زیادہ کر لیتا تو اس 2 رکعت کا پاس ہونا اس وقت اس قبر میں اس کو تمہاری باقی ساری دنیا سے زیادہ محبوب ہوتا۔ لیکن ابھی ہم چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے فرض پڑے، ہارڈلی سنتیں پڑی، اور پھر اچھا وہ ہنڈیا کو دیکھ لیں، اچھا وہ فلاں کام کو کر لیں، وہ دروازہ کھل گیا، اور کچھ نہیں، کیسے بیکار قسم کا کام شروع کر لیں گے، لیکن وہ نفل پڑھنا یا پابندی کرنا وہ عام طور پر نہیں ہوتی۔ اور پھر کیا کہتے ہیں، عرب لوگ نفل نہیں پڑھتے تو ہم کیوں پڑھیں، عرب لوگ تو ہمارے لیے حجت نہیں ہے، ہمارے تو ہمارا دین حجت ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ اگر
सिर्फ दो और रकतें वो अपने इस कब्र में और ले आता तो वो उसको पीछे जो कुछ छोड़ के आया अपना माल सोना चांदी जमीन जायदाद उस सबसे ज्यादा प्यारा होता। लेकिन हमें कितनी दफा दो रकत का वक्त भी होता है मौका भी होता है लेकिन हम उसका इहतमाम नहीं करते। और फिर ये कि अल्लाह के प्यारे बंदों की जो सिफत बताई गई है रिजालुन ला तुलहीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह व इक़ामिस सलात कि वो ऐसे मर्द हैं जिन्हें अल्लाह के जिक्र और नमाज कायम करने से ज़कात देने से ना कोई तिजारत रोकती और ना कोई खरीदो फरोख्त। वो उस दिन से डरते हैं जिसमें दिल और आंखें उलट जाएंगी। और इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज का वक्त आता था तो सब चीजें छोड़कर फौरन नमाज की तरफ चले जाते थे। फिर इसी तरह ये कि सहाबा की अगर नमाज छूट जाती तो बकायदा रोते थे। कभी बीमार होने पर भी वो नमाज नहीं छोड़ते थे। और बच्चों को भी सबसे पहला काम जो करने का सिखाना है वो नमाज ही है। और क़यामत की निशानियों में से निशानी है कि लोग अपनी नमाजों को जाया कर देंगे। और नमाज ना पढ़ने से इंसान के अंदर सुस्ती आ जाती है, मुनाफ़िकत आने लगती है, ऐसे शख्स का कोई दीन नहीं रहता। और एक नमाज छोड़ने से फिर इंसान इतना ढीला हो जाता है कि बाकी सारी चीजें भी छोड़ना शुरू कर देते हैं। और बेनमाजियों की मौत का मंजर जो कुरान में बयान किया गया वल्तफत इस्साक बिस्साक इला रब्बिका यौमइज़िन अल-मसाक फला सद्दक़ वला सल्ला वलाकिन कज़्ज़ब वतवल्ला कि पिंडली के साथ पिंडली लिपट जाएगी और उस दिन तेरे रब की तरफ रवानगी का वक्त है। न उसने तस्दीक की न नमाज पढ़ी सिर्फ उसने झुटलाया और मुंह फेरा। और कब्र में जो सजा मिलेगी नमाज से गाफिल शख्स को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब बयान करते हुए फरमाया एक शख्स जिसका सर पत्थर से कुचला जा रहा था वो कुरान का हाफिज था मगर नमाज से गाफिल हो गया था, फर्ज पढ़े बगैर सो जाता। यानी खा कोई हाफिज कुरान ही क्यों ना हो लेकिन अगर वो नमाज से गाफिल है कुरान से गाफिल है और नमाज पढ़े बगैर सो रहा है तो फिर ऐसा शख्स अपने लिए हलाकत इख्तियार कर रहा है। फिर फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून एक और हदीस के मुताबिक बेनमाजी जो है उसका अंजाम कारून और हामान वगैरह के साथ होगा। और आखिरी अंजाम जो है क़यामत के दिन वो बड़ा भयानक है। जहन्नम में जाने वालों से जब पूछा जाएगा मा सलककुम फी सक़र तुम्हें जहन्नम में क्या चीज ले गई तो कहेंगे लम नकुम मिनल मुसल्लीन हम नमाज पढ़ने वालों में से नहीं थे वलम नकुन नुतिमुल मिस्कीन और हम मिस्कीन को खाना नहीं खिलाते थे। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें नमाज की पाबंदी की तौफीक अता फरमाए और कबूलियत वाली नमाजें अदा करने की तौफीक दे क्योंकि बाज़ वक़्त हम पढ़ तो लेते हैं लेकिन उसका हक अदा नहीं करते उसमें खुशी व खुजू नहीं है। फिर उनके बाद ऐसे नालायक जानशीन उनकी जगह आए जिन्होंने नमाज को जाया कर दिया और ख्वाहिशात के पीछे लग गए तो वो अनकरीब गुमराही को मिलेंगे। अल्लाह सुबहान तआला ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। सूरत अज़्ज़ारियात में आता है वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून मैंने जिन्नो इंस को महज इसलिए पैदा किया कि वो मेरी इबादत करें। सूरत अल बकरा में तमाम इंसानियत को मुखातिब करते हुए अल्लाह सुबहान तआला फरमाते हैं या अय्युहन नासु उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून ऐ लोगो अपने रब की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया और उनको भी जो तुमसे पहले थे ताकि तुम बच जाओ। इबादत का माना होता है इंतहाई खुजू और आजजी इख्तियार करना। इस आजजी की बेहतरीन मिसाल और बेहतरीन इबादत नमाज है। नमाज इबादत की आला तरीन शक्ल है। ये एक फर्ज इबादत है। नमाज हमें दुनिया में बुराइयों से बचाती है और आखिरत में जहन्नम की आग से। नमाज हमारी गलतियों और कोताहियों का कफारा भी करती है। इसीलिए कुरान मजीद में और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इसकी बहुत ताकीद आई है। इसको अदा करने वाले कामयाब और इससे गुरेज करने वालों का बुरा अंजाम इस आयत में बताया गया है जिसका आज हम मुताला करेंगे। فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا सूरत मरियम की आयत नंबर 59 में अल्लाह सुब्हानहु तआला फरमाते हैं فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ तो उनके बाद ऐसे लोग जानशीन हुए। अरबी में एक खल्फ होता है एक खलफ होता है। खल्फ कहते हैं बुरे जानशीन को और खलफ कहते हैं अच्छे जानशीन को। यानी सूरत मरियम में अल्लाह सुबहान तआला ने जिन अम्बिया का जिक्र किया इब्राहिम अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम इदरीस अलैहिस्सलाम उन सब का जिक्र करने के बाद उनकी तारीफ करने के बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं फखलफ मिन बादिहिम खल्फुन के उन काबिले तारीफ लोगों के बाद ऐसे बुरे जानशीन आए कि जिनकी सबसे बड़ी बुराई क्या थी अदाउस सलात उन्होंने नमाज जाया कर दी वत्तबउश शहवात और ख्वाहिशात के पीछे लग गए। यानी
इनके आबा व अजदाद नेक थे लेकिन इनकी औलादों ने नमाजें छोड़ दी, या फिर उन नमाजों के अरकान व वाजिबात छोड़ दिए, या ये कि उन्हें अपने वक्त से ताखीर के साथ पढ़ा और ऐसे काम किए कि जिससे नमाज का पढ़ना और न पढ़ना एक ही हो गया। नाखल्फ लोगों की यहाँ सिफात बयान की गई हैं, जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि इनके बाद कुछ ऐसे लोग आएंगे कि वो ऐसी बातें करेंगे जिन पर वो अमल नहीं करेंगे, और वो ऐसे अमल करेंगे जिनका उन्हें हुक्म नहीं दिया जाएगा। तो जो अपने हाथ से जिहाद करे वो मोमिन है, जो अपनी जबान से जिहाद करे तो वो मोमिन है, जो अपने दिल से जिहाद करे तो वो मोमिन है, और अगर ये भी ना हो तो खशखाश के दाने बराबर भी ईमान नहीं रहता। यानी ऐसे लोगों को समझाना चाहिए जबान से भी और हाथ से भी, यानी जैसे अपने बच्चे हैं और वो छोटे हैं अभी 10 साल के बाद भी अगर नमाज नहीं पढ़ते तो जैसे कि हदीस में आता है कि उनको मार भी सकते हैं, ताकि वो अगर प्यार मोहब्बत से और समझाने से वाज नसीहत से नहीं समझते तो सख्ती से समझे, हत्ता कि नमाज उनकी आदत हो जाए और फिर उसके बाद जिंदगी में वो उस पर चलते रहे। तो बात ये हो रही है कि उन चुने हुए लोगों, इनाम याफ्ता लोगों के बाद आने वाले बुरे और शरीर लोगों का फिस्क फुजूर क्या है, क्या सिफत है, क्या दलील है कि अदा उस सलात, उन्होंने नमाज को जाया कर दिया, नमाज को छोड़ दिया, या ये कि शरीयत के मुताबिक उसे अदा नहीं किया, उसमें सुस्ती दिखाई, उसमें एहमाल किया यानी उसे निगलेक्ट कर दिया या उससे मना कर दिया। ये लोग अल्लाह से डरने वाले लोग नहीं थे। मुजाहिद कहते हैं कि इससे मुराद इस उम्मत के वो लोग हैं जो रास्तों में जानवरों और गधों की तरह एक दूसरे पर सवार होते हैं, न तो वो आसमान में अल्लाह से डरते हैं और न जमीन में लोगों से शर्म करते हैं। यानी उन्होंने बेहयाई और बुराई के तरीके अपना लिए और जिस काम के लिए उन्हें पैदा किया गया था उस काम को उन्होंने छोड़ दिया। अबू सईद खुदरी कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, 60 साल के बाद नाअहल लोग पैदा होंगे, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के 60 साल बाद, जो नमाज को जाया कर देंगे और ख्वाहिशात की पैरवी करेंगे और जहन्नम के गढ़े में जा पड़ेंगे। उनके बाद ऐसे लोग जानशीन होंगे जो कुरान तो पढ़ेंगे लेकिन वो उनके हलक से नीचे नहीं उतरेगा, यानी सिर्फ तजवीद और किरात के माहिर होंगे लेकिन कुरान उनके दिलों पर असर नहीं करेगा और ना ही उनके अमल में आएगा। और कुरान की किरात 3 तरह के लोग करते हैं, नंबर 1 मोमिन, नंबर 2 मुनाफिक और नंबर 3 फाजिर। अदा उस सलाता, इन्होंने नमाज को जाया कर दिया, यानी एक अहम फरीजा जो दीन का सुतून है, जो ईमान का मेयार और कसवटी है और जो रब्बुल आलमीन से इखलास का सबूत देने का जरिया है, तो उसमें उन्होंने अपनी नमाजें जाया की, यानी अहम फरीजा को अदा नहीं किया। तो बहुत से अहले इल्म ये कहते हैं कि यहाँ इससे मुराद नमाज पूरी तरह छोड़ देना है, यानी ये वो लोग हैं जो नमाजें छोड़ देते हैं। बाज़ अहले इल्म ये कहते हैं कि ये वो लोग हैं जो नमाजों को उसके आखिरी वक्त तक मुअख्खर कर देते हैं, यानी पढ़ तो लेते हैं लेकिन बेवक्त की पढ़ते हैं। और बाज़ कहते हैं कि ये वो लोग हैं जो नमाजों के औकात जाया कर देते हैं, यानी कजा कर करके पढ़ते हैं। बाज़ ने ये भी कहा कि ये वो लोग हैं जो अरकान और वाजिबात को जाया कर देते हैं, यानी नमाज के सारे अरकान शरायत वगैरह पूरी तरह अदा नहीं करते। हसन बसरी कहते हैं कि इससे मुराद वो लोग हैं जिन्होंने मसाजिद को बेकार और खाली कर दिया और खेती बाड़ी को लाजिम कर लिया, यानी दुनिया के काम काज में, दुनिया कमाने में ऐसे मसरूफ हुए कि नमाजों को मस्जिद में पढ़ने की बजाय जहाँ पढ़ सके पढ़ लिया वरना ना पढ़ा। इब्ने मसूद और इब्राहिम कहते हैं कि उन्होंने नमाज को उसके वक्त से मुअख्खर कर दिया। सईद बिन मुसैब कहते हैं ये वो शख्स है जो जोहर नहीं पढ़ता यहाँ तक कि असर दाखिल हो जाती, असर नहीं पढ़ता यहाँ तक कि सूरज गुरूब हो जाता है। लोगों ने इब्ने मसूद से पूछा कि नमाज को जाया करने का मतलब क्या है, तो उन्होंने कहा इससे मुराद नमाज को इतनी देर से पढ़ना कि वक्त निकल जाए। तो उन लोगों ने कहा हम ये समझते थे कि नमाज को छोड़ देना उसे तर्क करना है, तो उन्होंने कहा कि अगर वो नमाज को छोड़ देते तो दीन से ही निकल जाते। नमाज को लेट करना बहरहाल निफाक की अलामत है जिसका हदीस में भी जिक्र आया है, और सुस्ती से पढ़ना और दिखावे की नमाज पढ़ना और अल्लाह को कम याद करना ये मुनाफिकीन की नमाज की सिफात है। सूरत अन्निसा आयत 142 में अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नल मुनाफिकीन युखादिउन अल्लाह व हुवा खादिउहुम व इज़ा क़ामू इलस्सलाति क़ामू कुसाला युराऊना अन्नास वला यज़्कुरूना अल्लाह इल्ला क़लीला। बेशक मुनाफिक लोग अल्लाह से धोखाबाजी कर रहे हैं हालांकि वो उन्हें धोखा देने वाला है, और जब वो नमाज के लिए खड़े होते हैं तो सुस्त होकर खड़े होते हैं,
یعنی شوق سے نہیں جاتے نماز کی طرف، خوشی سے نہیں جاتے، لوگوں کو دکھاوا کرتے ہیں اور اللہ کو بہت کم یاد کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تو منافق کی نماز ہے، یہ تو منافق کی نماز ہے، یہ تو منافق کی نماز ہے کہ سورج کو بیٹھے دیکھتا رہتا ہے، جب وہ شیطان کے دو سینگوں کے درمیان ہوتا ہے، یعنی غروب ہونے کے قریب ہوتا ہے، تو کھڑا ہو کر چار ٹھونگے مارنے لگ جاتا ہے، اس میں اللہ کا ذکر نہیں کرتا مگر بہت تھوڑا، یعنی اللہ کو یاد کرنے کی بجائے وہ ادھر ادھر کی باتیں سوچتا رہتا ہے یا بس نماز کو سر سے اتارنے کی فکر کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ بے شک منافقوں پر سب سے زیادہ بھاری نماز عشاء اور فجر کی نماز ہے، دونوں آرام کے وقت ہیں اور نیند کے وقت ہیں، اس لیے ایسے اوقات میں ان کو نماز پڑھنا اور مشکل لگتا ہے۔ سعید بن مسیب کہتے ہیں کہ وہ لوگ حی علی الصلات حی علی الفلاح کے الفاظ سنتے ہیں، تندرست اور صحیح سالم ہونے کے باوجود نماز پڑھنے نہیں جاتے۔ استغفر اللہ، یعنی اذان کی آواز آتی ہے، اس کے باوجود بھی وہ اس سے غفلت برتتے ہیں۔ ایک معنی بھی کیا گیا ہے کہ یہ عمدگی سے نماز نہیں پڑھتے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھائی، پھر مڑے اور فرمایا، اے فلاں، تم نے اپنی نماز اچھی طرح کیوں نہیں ادا کی؟ کیا نمازی کو دکھائی نہیں دیتا جب وہ نماز پڑھتا ہے کہ اس نے کس طرح نماز ادا کی، حالانکہ وہ اپنے ہی لیے نماز ادا کرتا ہے، تو پھر چاہیے کہ اچھے سے اچھے طریقے سے ادا کرے۔ اسی طرح ایک معنی یہ بھی ہے کہ جلدی جلدی نماز پڑھنا، بس سر سے اتارنے کی کوشش کرنا۔ حذیفہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، انہوں نے ایک آدمی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، اس نے نماز میں کمی کی، یعنی تیز تیز پڑھ رہا تھا، صحیح طرح رکوع اور سجود ادا نہیں کر رہا تھا۔ حذیفہ نے اس سے کہا، تم کتنے عرصے سے ایسی نماز ادا کر رہے ہو؟ اس نے کہا، 40 سال سے۔ تو انہوں نے کہا کہ تم نے 40 سال سے کوئی نماز نہیں پڑھی، اگر تم ایسی ہی نماز پڑھتے مر جاتے تو تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ملت کے علاوہ ہی مرو گے۔ پھر کہا، بے شک ایک آدمی ہلکی نماز پڑھنے کے باوجود اسے مکمل اور اچھے طریقے سے ادا کر سکتا ہے۔ تو اصل مقصود کیا ہے کہ نماز کا پھر حق ادا کیا جائے، اطمینان سے نماز کے ارکان کو ادا کیا جائے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مسجد تشریف لے گئے، اسی وقت ایک شخص آیا اور اس نے نماز پڑھی، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، آپ نے سلام کا جواب دیا اور فرمایا کہ واپس جاؤ نماز پڑھو، کیونکہ تم نے نماز نہیں پڑھی۔ وہ لوٹ گیا، اس نے ویسے ہی نماز دوبارہ پڑھ دی جیسے پہلے پڑھی تھی، پھر آیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، آپ نے فرمایا واپس جاؤ نماز پڑھو کیونکہ تم نے نماز نہیں پڑھی۔ اس طرح 3 مرتبہ ہوا، پھر اس نے کہا، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، میں اس سے بہتر نماز ادا نہیں کر سکتا، لہٰذا آپ مجھے سکھا دیجئے۔ آپ نے فرمایا، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو تکبیر کہو، اس کے بعد جتنا قرآن تمہیں یاد ہو اس کو پڑھو، یعنی سورت فاتحہ کے بعد، پھر رکوع کرو یہاں تک کہ اطمینان سے رکوع کرو، پھر سر اٹھاؤ یہاں تک کہ سیدھے کھڑے ہو جاؤ، پھر سجدہ کرو یہاں تک کہ اطمینان سے سجدہ کرو، پھر سر اٹھاؤ یہاں تک کہ اطمینان سے بیٹھ جاؤ، اور اپنی پوری نماز میں اسی طرح کرو، یعنی ہر رکن اس طرح ادا کرنا چاہیے کہ اس کے بعد انسان اپنی جگہ پر ٹھہر جائے سکون سے، اور پھر دوبارہ اگلا رکن ادا کرے۔ پھر اسی طرح رکوع اور سجود میں اگر کمر سیدھی نہ کی جائے اور بس تھوڑا سا جھکا کے سر اٹھا لیا جائے، تو آپ نے فرمایا وہ نماز کافی نہ ہوگی جس میں آدمی اپنی پشت کو رکوع اور سجود میں سیدھا نہ رکھے۔ امام شافعی، امام احمد اور اسحاق کہتے ہیں، جو اپنے رکوع اور سجدے میں اپنی پشت سیدھی نہیں رکھتا، یعنی سٹریٹ نہیں ہوتی، اس کی نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ ابن قیم رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ نماز میں یہ 6 صفات منافقوں کی علامت ہے: نماز کی طرف جاتے وقت سستی کا مظاہرہ کرنا، نماز ادا کرتے ہوئے لوگوں کے لیے دکھاوا کرنا، اس کی ادائیگی میں تاخیر کرنا، جلدی جلدی ٹھونگے مارنا، اس میں اللہ کا ذکر کم کرنا، اور با جماعت نماز سے پیچھے رہنا۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ جو شخص وضو مکمل کرنے اور رکوع اور سجود کو مکمل کرنے کی حفاظت نہ کرے، وہ نماز کی حفاظت کرنے والا نہیں ہوتا، اور جو نماز کی حفاظت نہیں کرتا گویا وہ اسے ضائع کر دیتا ہے، اور جو نماز کو ضائع کر دیتا ہے تو وہ باقی شریعت کے تمام احکامات کو بھی زیادہ ضائع کرنے والا ہوتا ہے۔ اور جو شخص نماز کی حفاظت کرتا ہے، اللہ اس کے دین کی حفاظت کرتا ہے، اور جو نماز نہیں پڑھتا اس کا تو کوئی دین ہی نہیں ہوتا۔ ایسے لوگوں کی دوسری صفت کیا بتائی گئی؟ وَتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ، کہ وہ خواہشات کے پیچھے لگ گئے، یعنی گناہوں میں پڑ گئے، شراب نوشی میں پڑ گئے، اپنے نفسوں پر شہوت کو ترجیح دی اللہ کی اطاعت کے مقابلے میں، منکرات میں آگے بڑھ گئے،
نماز کو ضائع کرنے کا بھی سب سے اہم سبب یہی ہے کہ انسان اپنی خواہشات کی تکمیل میں اپنا وقت استعمال کر دیتا ہے، اور جب نماز کا وقت آتا ہے تو یا وہ تھک چکا ہوتا ہے یا پھر اس کا دل بدل چکا ہوتا ہے اور نماز پڑھنے میں اس کا دل ہی نہیں لگتا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے اللہ تعالیٰ کے اس قول کے بارے میں مروی ہے کہ خواہشات کی پیروی کرنے والوں سے وہ لوگ مراد ہیں جو مضبوط محل بناتے ہیں، قابل توجہ سواریوں پر سوار ہوتے ہیں اور مشہور لباس پہنتے ہیں۔ یعنی یہ بیماریاں جو آج ہیں یہ آج کی نہیں ہیں، یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دور کی ہیں کہ انہوں نے کیا زبردست طریقے سے تشخیص کی کہ خواہشات کی پیروی کا مطلب کیا ہے، کہ بڑے بڑے گھر بنائے جائیں اور اپنی ساری صلاحیتیں انہی میں لگا دی جائیں، ایسی گاڑیوں پر بیٹھا جائے جو نوٹیسیبل ہوں، ایسی سواریوں پہ بیٹھا جائے جو لوگوں کی نگاہ میں ہوں، لوگ اس پہ رش کرتے ہوں، اور برانڈیڈ لباس پہنے جائیں۔ یعنی ان کا پورا لائف سٹائل ہی دنیا کے پیچھے بھاگنے کا ہو جاتا ہے اور عبادت کی طرف ان کی توجہ نہیں ہوتی، ان کا دل نہیں لگتا۔ تو خواہشات ان چیزوں کے متعلق ہوتی ہیں جو انسان کو پسند آتے ہیں کام، یا انسان جن کو کرنا چاہتا ہے، جن کے ساتھ وہ موافقت رکھتا ہے اور جن سے وہ بچتا نہیں ہے۔ صحیح حدیث میں ہے کہ جنت ناپسندیدہ چیزوں کے ساتھ گھری ہوئی ہے اور جہنم خواہشات کے ساتھ گھری ہوئی ہے۔ اس بارے میں ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ عز و جل نے جنت کو پیدا کیا تو جبریل علیہ السلام سے کہا جا کر اسے دیکھاؤ، چنانچہ جبریل علیہ السلام گئے اور دیکھا، واپس آ کر عرض کیا، یا رب و عزتک، اے میرے رب آپ کی عزت کی قسم، اس کے متعلق جو بھی سنے گا وہ اس میں داخل ہونا چاہے گا۔ پھر جنت کو ناپسندیدہ چیزوں سے ڈھانپ دیا گیا، پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسے دیکھ کر آؤ، چنانچہ وہ دوبارہ گئے اور اسے دیکھا، کہا یا رب و عزتک، اے میرے رب آپ کی عزت کی قسم، مجھے اندیشہ ہے کہ اب اس میں کوئی داخل ہی نہیں ہو سکے گا۔ یعنی اتنا مشکل راستہ ہے۔ اور اسی طرح جب آگ کو پیدا کیا تو آپ نے جبریل علیہ السلام سے فرمایا کہ اے جبریل جہنم کو دیکھ کر آؤ، جب وہاں پہنچے تو آ کر کہنے لگے یا رب و عزتک، اے رب آپ کی عزت کی قسم، جو اس کے متعلق سنے گا اس میں داخل ہونا نہیں چاہے گا۔ اللہ کے حکم پر اسے خواہشات سے ڈھانپ دیا گیا، پھر فرمایا اے جبریل جا کر اسے دیکھ کر آؤ۔ وہ دیکھ کر آئے، دیکھا تو کہا یا رب و عزتک، مجھے تو اندیشہ ہے اب کوئی آدمی اس میں داخل ہونے سے بچ نہ سکے گا۔ یعنی ایسا پھسلن کا راستہ ہے، ایسا خواہشات کا راستہ ہے کہ سب اسی طرف چل پڑیں گے، کیونکہ یہ انسان کے لیے ایک امتحان ہے، اس کے اندر خواہشات کی محبت خوشنما بنا دی گئی ہے، لہذا جو چیز انسان کو خوشنما لگتی ہے انسان اس کے پیچھے بھاگتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اپنی امت کے بارے میں تین چیزوں کا ڈر ہے، بخیلی، جس کی اطاعت کی جائے، یعنی انسان بخل کرے، یعنی دل میں بخل کا خیال آئے تو اس کی پیروی کرے، خواہش نفس، جس کی پیروی کرے، یعنی کچھ اللہ کے راستے میں دینے کی وجہ اپنی خواہشات پر انسان خرچ کرنے لگے، اور گمراہ امام، جو لوگوں کو مس لیڈ کرے اپنی خواہشات پرستی کی وجہ سے۔ پھر اسی طرح اپنی مرضی کی زندگی گزارنا، یہ بھی گمراہی کا راستہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا، مجھے تمہارے متعلق ان گمراہ کن خواہشات سے سب سے زیادہ اندیشہ ہے جن کا تعلق پیٹ اور شرمگاہ سے ہوتا ہے، اور اپنی مرضی پر چلنے کی گمراہی کا بھی اندیشہ ہے۔ اپنی مرضی پہ چلنے کی گمراہی، یعنی جو دل میں آئے گا وہ کریں گے۔ اگر دیکھا جائے تو خواہش کی شدت جو ہے وہ ہر برائی کی جڑ ہے۔ قرآن مجید میں یہ جو آتا ہے وہ احضرت الانفس الشح، تو شح کا معنی یہ کیا گیا کہ کسی چیز میں شدید خواہش رکھنا اور اس کی ہرس کرنا، اور یہی شح جو ہے یہ انسان کو پھر بہت سی برائیوں پر آمادہ کرتی ہے، خون ریزی پر، محرمات کو حلال سمجھنے پر۔ اسی طرح یہ ہے کہ خواہش پرستی جو ہے یہ غفلت کا ذریعہ ہے۔ آپ نے فرمایا کہ میں تمہارے فقر سے نہیں ڈرتا، لیکن اس بات سے ڈرتا ہوں کہ دنیا تم پر کشادہ کر دی جائے گی جیسے پہلے لوگوں پہ کی گئی تھی، تو تم ایک دوسرے سے آگے بڑھنے لگو گے جس طرح وہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے لگے، اور وہ تمہیں غافل کر دے جس طرح ان لوگوں کو غافل کر دیا تھا۔ خواہش پرستی سے انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اے ایمان والو، تمہیں اموال اور تمہاری اولاد اللہ کی یاد سے غافل نہ کریں، اور جو ایسا کریں گے وہی خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ یعنی انسان کی عام طور پر خواہش مال کی ہوتی ہے، اولاد کی ہوتی ہے، پھر آگے جا کر انسان ان چیزوں میں اتنا محو ہو جاتا ہے، اتنا ان سے راضی ہو جاتا ہے کہ اللہ کی یاد سے ہی غافل ہو جاتا ہے۔ یعنی ان چیزوں کے نہ ہونے پر جس طرح وہ رب کو پکارتا تھا، ان کے ملنے کے بعد وہ رب کو اس طرح نہیں پکارتا۔ تو جب انسان خواہشات کی پیروی کرنے لگتا ہے تو وہ فرائض سے غافل ہو جاتا ہے۔
और फिर ख्वाहिश परस्ती ऐसी चीज है कि जो अल्लाह सुभान व तआला के अहकामात को बोझ बना के रख देती है। अब्दुल्लाह इब्ने अमर कहते हैं, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, कितने ही लोग ऐसे हैं जो अपनी ख्वाहिश नफ्स को पूरा करने में लग जाते हैं, यानी फिर मुराद ये है कि अपने फराइज को भूल जाते हैं, अपनी जिम्मेदारियां भूल जाते हैं, उनके लिए क़यामत के दिन जहन्नम के सिवा कुछ न होगा। लेकिन जो शख्स ख्वाहिश पर नमाज को तरजीह दे तो उसकी फजीलत भी बयान की गई है। हदीस में आता है, अल्लाह ताला तीन किस्म के आदमियों से मोहब्बत करता है, उन पे हंसता है, उनसे खुश होता है। उनमें से एक वो जिसकी बीवी खूबसूरत हो, उसके पास बेहतरीन नरम बिस्तर हो, लेकिन फिर भी वो क़याम करने के लिए रात को खड़ा हो जाता है, यानी ख्वाहिशात छोड़कर अल्लाह के हुजूर खड़ा हो जाता है। अल्लाह ताला कहते हैं, मेरे बंदे ने अपनी शहवत को तर्क कर दिया और मेरा जिक्र कर रहा है, मुझसे सरगोशी कर रहा है, अगर ये चाहता तो सो भी सकता था। तो इनका अंजाम क्या बताया गया, फसौफ यलकौना गैया, तो अनकरीब ये भटक जाएंगे, यानी नमाजों को जाया करने वाले, ख्वाहिशात की पैरवी करने वाले आखिरत में खसारे और शर का सामना करेंगे, क्योंकि दुनिया में ये गुमराह हो गए और सिराते मुस्तकीम से भटक गए। गैया की तफसीर करते हुए बाज अहले इल्म कहते हैं कि ये जहन्नम की वादी है, और इस बारे में जो आसार हैं वो ये, इब्ने जरीर ने यही मौकिफ इख्तियार किया कि गई जहन्नम की एक वादी है। अरबी जबान में गई का लफ्ज जो है रुश्द के मुकाबले में आता है, भलाई के मुकाबले में। ला इकराह फिद दीन का तबय्यन अर-रुश्द मिनल गई, दीन में कोई जबरदस्ती नहीं, बिलाशुबा हिदायत गुमराही से साफ वाजे हो चुकी है। शर और गुमराही को भी गई कहा जाता है, शर और गुमराही के लिए भी लफ्ज गई इस्तेमाल होता है। तो जो शख्स गुमराह होता है वो भलाई पर नहीं होता, और जो भलाई का रास्ता छोड़ देता है तो फिर ये चीज उसको अजाब तक पहुंचा देती है। इसीलिए बाज अहले इल्म ने गई से मुराद सिर्फ भटकना नहीं लिया, बल्कि भटकने का जो अंजाम है जहन्नम की सूरत में वो भी मुराद लिया है। वहब कहते हैं कि नहरुन फी जहन्नम बईदुन कारुहु खबीसुन तामुहु, कि ये जहन्नम में एक नहर है कि जो बहुत ही गहराई वाली है और उसका खाना इंतहाई खबीस है। इब्ने अब्बास कहते हैं, अलगई वादिन फी जहन्नम, कि गई जहन्नम की वादियां, इब्ने अब्बास का कौल है ये कि उनकी गर्मी से पनाह मांगनी चाहिए जो कि जिना पे इसरार करने वाले, आदि शराब पीने वाले, सूद खाने वाले और उससे बाज न आने वाले, और वालदैन की नाफरमानी करने वाले और झूठी गवाही देने वालों के लिए है। अता कहते हैं, अलगई से मुराद वादिन फी जहन्नम यसीलु कैहन व दमन, ये जहन्नम की ऐसी वादी है कि जिसमें पीप और खून बहता है। काब कहते हैं, हुआ वादिन फी जहन्नम अबादुहा कारन व शद्द हर्रन, कि ये जहन्नम ऐसी वादी है कि जो बहुत दूर गहरी है और बहुत सख्त गर्म है। इब्ने मसूद कहते हैं कि जहन्नम की एक वादी है जिसकी गहराई बहुत लंबी है और उसकी खुराक बहुत बुरी है। तो इस आयत से हमें खासतौर पर नमाज की अहमियत का पता चलता है, क्योंकि इंसान अल्लाह की इबादत के लिए पैदा किया गया, इस मकसद के लिए पैदा किया गया, लिहाजा जब तक ये मकसद पूरा नहीं करता उसका छुटकारा नहीं हो सकता। कायनात की तमाम मखलूकात जो हैं वो अल्लाह सुबहान तआला की तस्बीह करती हैं, उसकी नमाज पढ़ती हैं। सूरत नूर में आता है, अलम तरा अन्नल्लाह युसब्बिहु लहु मन फिस समावाति वल अर्द वत्तैरु साफातिन कुल्लुन कद अलिम सलातहु व तस्बीहहु वल्लाहु अलीमुम बिमा यफअलून, क्या तुम देखते नहीं कि आसमानों और जमीन में जो कुछ है और फजा में पर फैलाए हुए परिंदे भी, ये सब अल्लाह की तस्बीह कर रहे हैं। हर मखलूक को अपनी नमाज और तस्बीह का तरीका मालूम है, गोया सारी मखलूक पर है ये नमाज, हर एक का तरीका अलग है, वो उनको खुद पता है कि क्या करना है, और जो कुछ वो करते हैं अल्लाह सब कुछ जानता है। सारी मखलूक अल्लाह के आगे सजदा रेज है। वलिल्लाहि यस्जुदु मन फिस समावाति वल अर्द, आसमान और जमीन में जितनी भी चीजें हैं खुशी और नाखुशी से अल्लाह को सजदा कर रही हैं। तमाम अंबिया की तरफ नमाज की वही की गई। वजअल्लाहुम अइम्मत यहदून बिअम्रिना व औहैना इलैहिम फ़िअल खैराति व इक़ामस्सलाति व ईताअज़्ज़कात व कानू लना आबिदीन, और हमने उन्हें ऐसे पेशवा बनाया जो हमारे हुक्म के साथ रहनुमाई करते थे, और हमने उनकी तरफ नेकियां करने और नमाज कायम करने और जकात अदा करने की वही भेजी, और वो सिर्फ हमारी इबादत करने वाले थे। तो इससे क्या पता चलता है कि तमाम अंबिया को ये हुक्म दिया गया। अल्लाह सुभान व तआला अपने सारे बंदों को इसका हुक्म देते हैं, कुल लिइबादी अल्लज़ीना आमनु युकीमुस्सलात, मेरे बंदों से जो ईमान लाए हैं उनसे कह दीजिए कि वो नमाज कायम करें, और फिर नमाजों की हिफाजत का हुक्म भी दिया गया।
سچے ایمان والوں کی صفت یہ بتائی گئی، الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون اولئک هم المؤمنون حقا، وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں اور اس میں سے جو ہم نے انہیں دیا وہ خرچ کرتے ہیں، یہی لوگ سچے مومن ہیں. یعنی ان کی سچائی ان دو چیزوں سے ثابت ہوتی ہے، ایمان تو لے آئے اور اس کے بعد یقیمون الصلاۃ اور پھر ومما رزقناہم ینفقون. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بندوں پر پانچ نمازیں فرض کی ہیں. نماز اسلام کا دوسرا بڑا رکن ہے، اسلام کا ستون بھی ہے، اس دین کی بنیاد اسلام ہے، تو جو اسلام لایا وہ سلامت رہا اور اس کا ستون نماز ہے. تو نماز جو ہے وہ الصلاۃ و عماد الدین، یعنی دین کی بنیاد ہے، ستون ہے، اور اگر کسی عمارت سے ستون ہی اس کا نکال لیا جائے تو عمارت قائم نہیں رہتی. نماز چھوڑنے کو کفر قرار دیا گیا. بحقی کہتے ہیں کہ ایمان کے بعد عبادات میں سے نماز کے علاوہ کوئی ایسی عبادت نہیں جس کو اللہ نے ایمان کا نام دیا ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے چھوڑنے کو کفر قرار دیا ہو. نماز اعمال میں سب سے بہترین عمل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثابت قدم رہو اور تم ہرگز اس کی مکمل اطاعت نہیں رکھ سکو گی، اور جان لو تمہارا سب سے بہترین عمل نماز ہے، اور وضو کی محافظت وہی کرتا ہے جو مومن ہو. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جب تک انسان اپنی نمازیں پوری نہیں کرتا اس کے باقی اعمال بھی اس طرح قبول نہیں ہوتے، اور سب سے ٹاپ پر نماز ہی ہے. اور یہ ایسا فریضہ ہے جو کسی حال میں بھی ساقط نہیں ہوتا. کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کے پڑھ لیں، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے تو پہلو کے بل لیٹ کر پڑھ لیں، لیکن نماز جیسے بھی حالات ہوں چھوڑی نہیں جا سکتی. یہاں تک کہ میدان جنگ میں بھی جب دشمن سے مقابلہ ہو تو نماز ادا کرنی چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالی روزانہ دو بار فرشتوں سے بندوں کی نماز کی خبر لیتے ہیں، قصر کے وقت اور فجر کے وقت، جب فرشتے تبدیل ہو کر جاتے ہیں اور وہ نمازوں میں ہی آ کر بندوں سے ملتے ہیں، اور ہر نماز کے وقت ایک اعلان ہوتا ہے. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ہر نماز کا وقت شروع ہوتا ہے تو ایک منادی کرنے والے کو بھیجا جاتا ہے، وہ کہتا ہے، آدم کے بیٹو اٹھو اور اس آگ کو بجھاؤ جو تم نے اپنے نفسوں کے لیے جلائی ہے. تو وہ کھڑے ہوتے ہیں اور وضو کرتے ہیں تو ان کی آنکھوں سے ان کے گناہ جھڑ جاتے ہیں. جب وہ نماز پڑھتے ہیں تو سابقہ نماز کے درمیانی وقفے میں ہونے والے گناہ بخش دیے جاتے ہیں، یعنی پچھلی نماز اور موجودہ نماز کے بیچ میں جو غلطیاں ہوئی ان کو معاف کر دیا جاتا ہے. اور یہی معاملہ پھر عصر کے وقت ہوتا ہے، اور جب مغرب ہوتی ہے تو یہی معاملہ پیش آتا ہے، جب عشاء کا وقت ہوتا ہے تو اسی طرح ہوتا ہے، جب لوگ سوتے ہیں تو وہ بخشے ہوئے ہوتے ہیں. پھر آپ نے فرمایا، لوگ بھلائی کی حالت میں رات گزارتے ہیں اور بعض لوگ شر کی حالت میں لتھڑ کر یا شر میں لتھڑ کر، یعنی گندے کام کرتے ہوئے رات گزارتے ہیں. نماز کی اتنی اہمیت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت بیماری میں بھی نماز کی فکر کی تھی. عبیداللہ بن عبداللہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں عائشہ رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے عرض کیا کہ آپ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض الوفات کے بارے میں کچھ بتائیں گی. انہوں نے کہا، کیوں نہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت جب بوجھل ہوئی تو آپ نے پوچھا، کیا لوگ نماز پڑھ چکے ہیں؟ ہم نے کہا، نہیں یا رسول اللہ، وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. آپ نے فرمایا، میرے لیے ایک ٹب میں پانی رکھو. ہم نے ایسا ہی کیا. آپ نے غسل کیا اور جانے کے لیے کھڑے ہونے ہی لگے تھے کہ آپ پہ بے ہوشی طاری ہو گئی. جب وفاقہ ہوا پھر یہی سوال پوچھا، کیا لوگ نماز پڑھ چکے ہیں؟ ہم نے کہا، نہیں یا رسول اللہ، وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. آپ نے فرمایا، میرے لیے ٹب میں پانی رکھو. آپ نہا کر جانے کے لیے کھڑے ہی ہونے لگے تھے کہ آپ پہ بے ہوشی طاری ہو گئی. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ لوگ نماز عشاء کے لیے مسجد میں بیٹھے آپ کا انتظار کر رہے تھے، تو آپ نے ابو بکر کے پاس یہ پیغام بھیجا کہ آپ لوگوں کو نماز پڑھا دیں. چنانچہ ان دنوں میں ابو بکر لوگوں کو نماز پڑھاتے رہے. ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے مرض میں کچھ تخفیف محسوس ہوئی، تو آپ ظہر کی نماز کے وقت دو آدمیوں کے درمیان نکلے، جن میں سے ایک عباس تھے. ابو بکر نے جب آپ کو دیکھا تو پیچھے ہٹنے لگے. آپ نے انہیں اشارہ کیا کہ پیچھے نہ ہٹیں، اور اپنے ساتھ آنے والے ساتھیوں کو حکم دیا، تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو بکر کے پہلو میں بٹھا دیا. ابو بکر کھڑے ہو کر نماز پڑھتے رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر نماز پڑھنے لگے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنی تکلیف تھی، کیسی شدت تھی، لیکن پھر بھی آپ اپنے اس فریضے کو نہیں بھولے، حالانکہ بیمار کے لیے تو بہت سی رخصتیں ہیں. حضرت علی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری کلام تھا، الصلاۃ الصلاۃ اتقوا اللہ فی معاملہ کا تیمانکم، نماز کی حفاظت کرو، نماز کی حفاظت کرو، اور اپنے غلاموں کے بارے میں اللہ سے ڈرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیت بھی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ نماز کا نام و نشان بھی مٹ جائے گا،
आपने फरमाया कपड़े के बेल बूटों की तरह इस्लाम मिटता जाएगा, हत्ता कि उन्हें ये भी मालूम ना होगा कि नमाज, रोजा, कुर्बानी और सदका क्या होते हैं। एक रात में अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला की किताब को मिटा दिया जाएगा और जमीन में एक आयत भी बाकी ना रहेगी। लोगों के मुख्तलिफ ग्रोहों में से कुछ बूढ़े मर्द और औरतें रह जाएंगी, वो कहेंगे हमने अपने आबा व अजदाद को ये कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह कहते सुना था और अब हम भी कह रहे हैं, यानी उसके अलावा नमाज कुरान से बिल्कुल लाइल्म और गाफिल होंगे। कब्र में जाकर हुई बंदे की हसरत क्या होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कब्र के पास से गुजरे, हाल ही में उस मैयत को दफन किया गया था, तो आपने फरमाया दो रकतें हल्की सी होती हैं और तुम लोग उन्हें हकीर और जायद समझते हो, लेकिन वो दो रकतें अगर ये साहिब कब्र अपने अमल में ज्यादा कर लेता तो इसकी नजर में तुम्हारी तमाम बाकी दुनिया से भी उसे ज्यादा महबूब होती। लेकिन हम कितने आराम से नफल छोड़ देते हैं, नफल क्या सुन्नत छोड़ देते हैं, मारे बंदे बस फर्ज पढ़ के खड़े हो जाते हैं। तो हमें अपनी नमाजों का हिसाब लेना चाहिए, खुद अपना तज्जिया करना चाहिए कि हम क्या नमाज को अदा करने वाले हैं या नमाज को जाया करने वाले हैं। और जाया करने में ताखीर से पढ़ना भी मुराद है, तो वक्त पर नमाज पढ़नी चाहिए, क्योंकि कुरान मजीद में आता है इन्ना सलाता कानत अलल मुमिनीना किताबम मौकूता, बेशक नमाज ईमान वालों पर हमेशा से ऐसा फरीजा है जिसका वक्त मुकरर किया हुआ है। अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया अल्लाह को कौन सा अमल ज्यादा पसंद है, आपने फरमाया नमाज को उसके वक्त पर अदा करना, यानी जब टाइम दाखिल हो जाए तो फिर नमाज की तरफ दौड़ें, और जो नमाज को वक्त पर अदा करेगा, पाबंदी से अदा करेगा, अल्लाह ताला को उससे क्या वादा है, अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल करेगा। अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नमाज उसके वक्त पर पढ़ते थे मगर मुज़दलिफा और अरफा में जमा किया करते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बहुत तलकीन भी की है और मुअख्खर करने की मुज़म्मत भी की है। सहाबा के बारे में आता है कि नमाजों को जाया होते देख कर वो रोते थे। इमाम ज़ोहरी कहते हैं मैं दमिश्क में अनस बिन मालिक की खिदमत में गया, आप उस वक्त रो रहे थे, मैंने अर्ज किया आप क्यों रो रहे हैं, तो उन्होंने फरमाया अब मैं इस नमाज के अलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर की कोई चीज नहीं पाता, क्योंकि आपने तो इंसानों की तामीर की थी और इंसानों को अखलाक सिखाए थे, तर्ज अमल और मामला सब कुछ, लेकिन आप उनके अंदर तो नहीं रहे थे, कुछ अरसे के बाद आप फौत हो गए थे, यानी उस वक्त उनके पास दुनियावी माल असबाब नहीं थे, यही इबादतें थी, अखलाक थे, अच्छे मामलात थे, अच्छी डीलिंग्स थी। तो बाद में वो कहते हैं कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर की अब कोई चीज नहीं पाता सिवाय नमाज के, और अब इस नमाज को भी जाया कर दिया गया, यानी ताखीर से पढ़ने की वजह से। तो अगर इंसान नमाज पढ़ता है तो उसको अल्लाह की रहमत भी मिलती है, कामयाबी भी मिलती है। قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون سورة النور میں آتا ہے واقیموا الصلاة واتوا الزکاۃ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون، اور نماز قائم کرو اور زکوۃ ادا کرو اور رسول کا حکم مانو تاکہ تم رحم کیے جاؤ۔